अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं इलियास थरी और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल थर थाक को। आज हम बात करेंगे कि लोग उदास मौसीकी क्यों सुनते हैं, वो क्या कारण हैं, वो क्या असबाब हैं कि लोग उदास गीत, गज़ल और नज़में मुसलसल सुनते जाते हैं। कभी कभार तो ऐसे लोगों का सारा दिन और रात गए तक उदास गीत और गज़लें सुनने में मसरूफ़ रहता है। उसके क्या कारण हैं, उसके पीछे क्या असबाब हैं, समाज का, सोसाइटी का इस किस्म के माहौल के पीछे क्या किरदार बनता है, इन तमाम मामलात पर आज की इस वीडियो में शामिल है तफसीली गुफ्तगू। उससे पहले अगर आप दोस्त मेरे YouTube चैनल थर थाक को पहली बार देख रहे हैं तो इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और इसे सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो जी दोस्तों, उदास मौसीकी लोग क्यों सुनते हैं, ये बहुत बड़ा मौजू है। इस समाज के अंदर, इस सोसाइटी के अंदर, मुआशरे के अंदर जब दुख, दर्द, तकालीफ हद से ज़्यादा बढ़ जाती हैं और मामलात कहीं दूर तलक चले जाते हैं, तब लोग उदास गीत और गज़लों का सहारा लेते हैं। समाज के अंदर मौजूद नाइंसाफ़ियों, नाबराबरी और मुख्तलिफ जो मौज़ूआत हैं उनमें लोगों को नज़रअंदाज करना, उनके हुकूक सलब करने से लोग जब तकालीफ से गुज़रते हैं तो फिर वो उदास मौसीकी को और ही ज़्यादा शौक़ से और दिलचस्पी से सुनते और उसे लाइक करते हैं। माहिरीन का कहना है कि इस किस्म की जो फ़िज़ा क्रिएट होती है, जो माहौल क्रिएट होता है, उसके पीछे इस सोसाइटी का, इस समाज का एक बड़ा किरदार मौजूद बन रहता है कि जिसके सबब लोग उदास मौसीकी की तरफ ज़्यादा राग़िब होते हैं। उदास म्यूज़िक सुनना कोई ख़राब बात नहीं, कोई बुरी बात नहीं, क्योंकि म्यूज़िक के मुख्तलिफ़ लम्हात हैं और म्यूज़िक का एक मुख्तलिफ़ फ्रेमवर्क होता है, मुख्तलिफ़ हिस्से होते हैं, कैफियतें होती हैं। लिहाजा म्यूज़िक उदास हो या खुशी का हो, म्यूज़िक म्यूज़िक ही होता है। तभी तो कहते हैं कि मौसीकी रूह की ग़िज़ा है, यानी इंसान के रूह को एक तस्कीन बख्शती है। मौसीकी, म्यूज़िक इंसान के दिल को सुकून बख्शता है। इंसान के दिल व दिमाग पर म्यूज़िक का एक इंतहाई खूबसूरत किस्म का सहर तारी हो जाता है। लिहाजा वो लोग जो इस समाज में, इस मुआशरे में हक़ तलफ़ियों का शिकार होते हैं, महरूमियों का शिकार होते हैं, बेवफ़ाइयों का और नादानियों का शिकार होते हैं, तो वो लोग कुछ लम्हे ही सही, कुछ घंटे ही सही, वो उदास म्यूज़िक सुन के अपने दिल को सुकून बख्शते हैं। एक राय है कि उदास म्यूज़िक के अंदर अक्सर वो औक़ात जो उस म्यूज़िक की जो शायरी होती है, उस शायरी के अंदर लोगों की इंतहाई अहम तरीन जो हिस्से हैं, जो उनके सोचने, गौर व फ़िक्र करने और जो उनकी बातचीत करने या उनके काम करने के जो अंदाज़ हैं, उनको वो बिल्कुल करीब से वो शायरी छूती हुए नज़र आती है। लिहाजा जब उनकी दिल को छूने वाली शायरी हो और उसके अंदर उदास मनाज़िर हों, सूरज के डूबने के मनाज़र, समंदर और दरियाओं के बहने के मनाज़र, छोलियाँ, उदास एक सहरा, एक रेगिस्तान, मुख्तलिफ़ किस्म की जो उदास मनाज़र हैं जिसमें मुकम्मल तौर पर एक ख़ामोशी का एक फ़िज़ा होती है, तो इन तमाम हालात को
وہ لوگ اپنی دل سے لیتے ہیں اور سکون لیتے ہیں۔ اس قسم کی میوزک کو سن کر وہ سارا دن اپنی ایک تسکین کو پورا کرتے ہیں۔ دنیا کے اندر اس قسم کی جو میوزک ہے، جو موسیقی ہے، وہ سب سے زیادہ سنی بھی جاتی ہے، اور لوگ اکثر اوقات اس قسم کی میوزک کو زیادہ خرید کرتے ہیں، لیتے ہیں، یا آج کل کے جدید اطلاعاتی ٹیکنالوجی کے جو تمام ٹولز ہیں ان کے وسیلے وہ لوگ اپنے سیل موبائلز میں سے ڈاؤن لوڈ کر لیتے ہیں مختلف ویب سائٹس سے، اور اس قسم کے گیت، غزل اور دنیا کے اندر اس قسم کے خوبصورت اور حسین میٹھی آواز رکھنے والے جو موسیقار، فنکار، گلوکار ہیں، ان کے گیت، غزل، نظمیں وہ محفوظ کر لیتے ہیں، اور پھر ان کا ایک یہ ہابی بن جاتی ہے، ان کی ایک زندگی کا ایک حصہ بن جاتا ہے۔ ایک محرکات میں یہ چیز شامل ہو جاتی ہے کہ وہ وقت گزرنے کے ساتھ جیسے ہی سماج کے دیگر معاملات سے فارغ ہوتے ہیں تو کہیں خاموش اور اداس مناظر کو دیکھتے ہی، محسوس کرتے ہی وہ بیٹھ جاتے ہیں اور اس قسم کی میوزک کو سننا شروع کر دیتے ہیں۔ یہ میوزک جسے اداس موسیقی کہا جاتا ہے، اس میں عوام کا درد شامل ہوتا ہے، اپنوں کی بے وفائیوں کا تذکرہ ہوتا ہے، محبت کے فسانے ہوتے ہیں، زندگی کی ایک کٹھن جو بیتے ہیں اس کا ایک خوبصورت تذکرہ محبت کے انتہائی حسین الفاظ میں بیان کیا ہوتا ہے۔ لہذا دل کو چھونے والی شاعری بھی ہو اور دل کو بہلا دینے والا خوبصورت آواز بھی ہو تو پھر لوگ اداس میوزک سن ہی لیتے ہیں۔ پوری دنیا کے اندر اس قسم کی موسیقی بہت زیادہ سنی جاتی ہے، خصوصی طور پر جو فوک وزڈم ہے، لوک میوزک ہے، اس کے اندر اس قسم کا جو میوزک ہے جس میں بچھڑنے کا، اداس گزارنے کا، دور تک گزارنے کا جو ایک تذکرہ ہوتا ہے، اپنوں کا، پیاروں کا بچھڑ جانے کا جو ذکر ہوتا ہے، اور دوسرے جو اداس مناظر ہوتے ہیں خاندانی تعلقات کے یا اس قسم کی جو دیگر مسائل ہوتے ہیں، ان کو مد نظر رکھتے ہوئے جو فوک وزڈم ہے، جو لوک موسیقی ہے، وہ ساری دنیا میں سب سے زیادہ سنی اور مقبول مانی جاتی ہے۔ سندھ کے اندر بہت سارے ایسے شعراء بھی ہیں، اور دنیا بھر کے مختلف جو شعراء ہیں جن کو نیشنلی، انٹرنیشنلی جو پاپولر ہیں، جنہیں مانا جاتا ہے، انہوں نے اداس نظمیں لکھی ہیں، اداس گیت، اداس غزلیں لکھی ہیں۔ آج کل کے اس دور کے اندر جب ناانصافیوں کا ایک تیزی سے بڑھتا ہوا سلسلہ جاری ہے، ایسے ماحول میں خصوصی طور پر جو ٹین ایج ہے، جو نوجوانوں کا حصہ ہے، جن کا تعلق یونیورسٹیز سے یا تعلیمی میدان سے ہے، وہ زیادہ اداس گیت اور غزلیں سنتے ہیں۔ وہ لوگ جو ناانصافیوں اور محرومیوں کا شکار ہیں، وہ لوگ بھی اس قسم کی موسیقی کو زیادہ سنتے ہیں۔ لہذا اداس موسیقی لوگوں کی دل و جان سے مانی پہچانی جانے والی موسیقی ہے جسے لوگ پیار کرتے ہیں، اور وہ آج کل زیادہ سنی جا رہی ہے۔